सलातो वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आई थिंक मुझे व्हाट्सएप पे किसी ने मैसेज किया था मेरी दुरूद शरीफ की वीडियोस देखने के बाद कि दुरूद शरीफ के हवाले से जो मुशाहिदात होते हैं मैं उनका ज़िक्र करूं इन वीडियोस में। तो मैं कहना ये चाहूँगी कि मैंने बहुत सारे लोगों से जब बात की है, सुना है, जो ख़ुद भी एक्सपीरियंस किया है, वो ये है कि जब आप दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू करते हैं तो आपकी सिक्स्थ सेंस तेज़ हो जाती है। आपको लोगों से वाइब्स आना शुरू हो जाती हैं, आपके काम आसान होना शुरू हो जाते हैं। अगर कोई मुसीबत आने वाली होती है, कोई ख़तरा आने वाला होता है तो समहाउ आपको उससे पहले ही आगाह कर दिया जाता है या आपको समझा दिया जाता है और वो ख़तरा टल जाता है या उससे कम ख़तरा या मुसीबत आपके लिए आती है। ये भी देखने में आया है कि ख्वाब लोगों को सच्चे दिखा दिए जाते हैं जिसमें उनको वार्न किया जाता है डिफरेंट लोगों के मुतल्लिक, डिफरेंट वाक़यात के मुतल्लिक। अ, इसी तरह आप जितना ज़्यादा दुरूद शरीफ पढ़ते जाते हैं तो आप समझ लें कि आप उतना ज़्यादा ही अपने रूहानी सफ़र पे चल रहे हैं। जो आप ढूँढ रहे होते हैं, जैसे किसी को मुर्शिद पाक की तलाश होती है, किसी को हिदायत चाहिए होती है किसी भी सूरत में, तो वो आपको ख्वाब में या हकीकत में आपको वो चीज़ें मिल जाती हैं, वो पर्सनैलिटीज़ मिल जाती हैं। इसी तरह एक वाक़या सुनाती हूँ कि एक खातून कहती हैं कि मैं बहुत परेशान थी। मैं अल्लाह ताला से हिदायत माँग रही थी कि मैं क्या चीज़ पकड़ूँ कि जिससे मुझे हिदायत मिले। तो कहती हैं किसी परेशानी के आलम में मैं सोने के लिए लेट गई, मैं मुसलसल दुरूद शरीफ पढ़ती रही और दिल में मैं इसी बात की अल्लाह ताला से गिड़गिड़ा कर दुआ मांगती कि या अल्लाह मुझे रास्ता दिखा दे, मुझे हिदायत दें, मुझे को इशारा दें। तो कहती हैं कि ख्वाब में क्या देखती हूँ कि जुमे का वक्त है, एक बहुत खूबसूरत सफ़ेद संगमरमर की मस्जिद बनी हुई है कि जहाँ पर निचली मंजिल में आदमी नमाज़ पढ़ रहे हैं और ऊपर वाली मंजिल में औरतें नमाज़ पढ़ रही हैं। वहाँ पे मैं बहुत खूबसीरत या बहुत खूबसूरत औरतों को देखती हूँ नमाज़ अपने साथ पढ़ते हुए और बहुत बुर्गज़ीदा यानी कि बुज़ुर्ग औरतों को भी नमाज़ पढ़ते देखती हूँ। एक बहुत खुशी का और बहुत ही सुकून का माहौल है। कहती हैं कि नमाज़ के बाद जब हम फ़ारिग होते हैं तो मस्जिद के साथ मैं देखती हूँ कि एक अंधेरी गली है और मुझे ज़हन में या मेरे दिल में ये है कि मुझे इस अंधेरी गली को पार करके जाना है। ये मेरा रास्ता है और इस रास्ते के एंड पर एक नूर की तरह बहुत खूबसूरत मुझे अपनी मंज़िल दिखाई देती है। बहरहाल मैं इसी परेशानी में हूँ। मैं सोचती हूँ कि शायद कोई औरत आए। मैं एक-दो से कहती भी हूँ कि कोई मेरे साथ चलेगा, मेरी वहाँ मंज़िल है, मुझे वहाँ तक पहुँचा दे। मुझे डर लग रहा है इस रास्ते से, तो कोई भी औरत मेरे साथ नहीं आती। इसी थोड़ी देर में मैं देखती हूँ कि एक कुरान टीचर हैं, वो आते हैं और वो मुझे कहते हैं कि तुम परेशान मत हो, मैं तुम्हें इस अंधेरे रास्ते से लेकर जाऊँगा, तुम्हें गाइड करूँगा, तुम्हें रोशनी दिखाऊँगा और वो जो तुम्हारी नूर से भरी हुई मंज़िल है, उस तक मैं तुम्हें पहुँचा दूँगा। तो वो खातून कहती है कि जब मैंने ये ख्वाब देखा तो सुबह मैं उठी और मैं काफ़ी खुश थी कि मुझे रास्ता जैसे अल्लाह ताला ने दिखाया है। अगेन मैं दुरूद शरीफ पढ़ के सोई थी, मैंने अल्लाह ताला से हिदायत माँगी इसलिए उन्होंने मुझे ख्वाब दिखाया और ये ख्वाब बहुत क्लियर इस बात की वज़ाहत करता था कि दुरूद शरीफ के साथ-साथ मुझे कुरान को पकड़ना है, मुझे कुरान की तिलावत करनी है, मुझे उसको समझना है और बेशक जो है अल्लाह ताला की हिदायत ही मुझे अपनी मंज़िल तक पहुँचा सकती है। तो देखिए बात ये है कि अम, बहुत दफ़ा हमें मालूम होता है हमें हमें हम चीज़ों को जानते होते हैं लेकिन हमें शायद उन चीज़ों को हम थोड़ा भूल जाते हैं। हमें उन चीज़ों को किस तरह याद रखना है। यही जब भी कभी आप इस किसी किस्म के मसले में फँसें, आप कन्फ्यूज़ हों कहीं, तो मुझे तो अभी तक यही समझ आया है कि आप दुरूद शरीफ पढ़ें, आप दुआ माँगें, बाज़ औक़ात तो दुआ भी माँगने की ज़रूरत नहीं होती। आप दिल में आपकी परेशानी होती है, दिल में आपके सवाल होता है, आप उलझे होते हैं और आप दुरूद शरीफ पढ़ते हैं और आपको अल्लाह ताला ख्वाब के रास्ते या किसी भी तरह से आपको आपकी मंज़िल या आपको हल बता देते हैं। तो इसी तरह के बहुत सारे ख्वाब जो हैं वो लोगों ने मेरे साथ शेयर किए हैं। डिले हो जाता है मुझे वीडियो रिकॉर्ड करने में।
بٹ انشاءاللہ میں جیسے جیسے یو نو آئی بی کمفرٹیبل آئی کیپ آن شیئرنگ. تو اسی طرح اگر آپ دیکھیں جیسا میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا کہ جو حال سفر کتاب لکھی تھی، بزرگ ہیں پروفیسر باغ حسین کمال رحمۃ اللہ علیہ، جو بانی ہیں سلسلہ ویسیہ کمالیہ کے. اگر آپ ان کی کتاب بھی پڑھیں تو آپ دیکھیں گے کہ وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ جب بھی آپ اپنے سلسلے کے جو بھی وظائف یا جب ان سے آپ فارغ ہو جائیں تو جو بھی موقع آئے، جو بھی دن آئے، آپ درود شریف پڑھیں اور بہت سارا درود شریف پڑھیں. اور انہوں نے اپنے مریدوں کو بھی اسی بات کی ہدایت کی، اپنی اولاد کو بھی اسی بات کی ہدایت کی، اور سب لوگوں کو جو لوگ ان کی کتاب پڑھنے لگتے ہیں ان کو اسی بات کی ہدایت کرتے ہیں کہ آپ بہت سارا درود شریف پڑھیں. اسی طرح جیسے میں نے پہلے بھی بیان کیا تھا، حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ، تو ان کے متعلق بھی جب آپ ان کا واقعہ سنتے ہیں، پڑھتے ہیں، تو آپ کو معلوم ہوتا ہے کہ ماشاءاللہ انہوں نے درود خضری پڑھا تھا. اگر مجھے صحیح طرح یاد ہے انہوں نے درود خضری پڑھا تھا، اور اگر اف آئی ایم ناٹ رانگ آئی تھنک 1 کروڑ انہوں نے درود شریف وہ پڑھا تھا. اور پھر باقی کچھ اور واقعات پڑھیں تو معلوم ہوتا ہے کہ اس درود شریف کے وسیلے سے ہی ان کو سلسلہ ویسیہ میں شامل ہونے کا شرف حاصل ہوا تھا. تو بہرحال بات ایک ہی ہے جو میں نے اپنی زندگی کے ایکسپیرینس میں لرن کی ہے. کوئی مشکل، کوئی پریشانی ہو، آپ خوش ہیں، آپ اداس ہیں، غم ہے، کچھ بھی ہے، درود شریف پڑھیں. درود شریف آپ کو راستہ دکھائے گا. جس طرح میں نے پہلے بیان کیا ہے، درود شریف نے استغفار کا بتایا، درود شریف قرآن کا آپ کو بتاتا ہے، یعنی کہ گائیڈنس آپ کو زندگی میں کیا کیا چاہیے. درود شریف جو میں نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہے، انہوں نے بیان کیا ہے کہ جس طرح وہ فقیری میں جانا چاہتے ہیں، روحانیت میں جانا چاہتے ہیں، یا ان کو اس کا شوق ہوتا ہے، تو درود شریف پڑھنے سے ہی ان کو جو ہے وہ کامل پیر ملے ہیں، ان کو پیر و مرشد ملے ہیں، اور سچے پیر و مرشد ملے ہیں. تو بس کافی لمبی ویڈیو ہو گئی. اپنا خیال رکھیں، بہت سارا درود شریف پڑھیں. میں بھی اپنی طرف سے یہ کوشش کرتی ہوں کہ جب پیر کا دن ہو تو اس دن چلتے پھرتے کوئی بھی کام کرتے ہوئے کچھ بھی درود شریف پڑھتی رہوں. پھر جمعرات کا دن جب آتا ہے تو اس دن بھی یہی کوشش ہوتی ہے کہ چلتے پھرتے جو بھی حالت ہے آپ کی، جس طرح، کیونکہ ہم کام ہر ایک ہم لوگوں نے کرنے ہوتے ہیں، تو درود شریف پڑھتی رہوں. اسی طرح جمعے کے دن خاص طور پہ بہت زیادہ یہ کہا جاتا ہے کہ درود شریف پڑھنے کا بہت دفعہ ایکسپلین کیا ہے، خاص طور پہ عصر سے مغرب کے درمیان درود شریف پڑھنے کا بہت ثواب ہے، بہت فضیلت ہے. اور جو روحانیت میں لوگ ہیں وہ جانتے ہیں کہ ہر روز مدینہ شریف میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زیر نگرانی عصر سے مغرب درود شریف کی محفل لگتی ہے. تو اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی درود شریف کی محفل لگی ہو، اور کیا ہی خوبصورت بات ہے کہ ہمارا نام لے کے ہماری طرف سے فرشتے جو ہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں درود شریف پیش کریں. آئی مین جسٹ آپ اس کو امیجن کریں تو یہ بہت ہی خوبصورت احساس ہے، اور یہ سوچ کے ہی آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آپ کا نام لے کے درود شریف کا تحفہ پیش کیا جائے. تو جمعے کے دن خاص طور پہ کوشش کریں کہ آپ اپنے کو جو کام کرنے ہیں ان کاموں کو نپٹا لیں، اور عصر سے مغرب کے درمیان بے شک 5 منٹ، 2 منٹ، 1 منٹ تھوڑا سا ٹائم نکال کے بیٹھ کے سکون سے، آرام سے، نہیں بیٹھ کے اگر ٹائم نکال کے پڑھ سکتے تو پھر بھی جتنا بھی زیادہ ہو سکتا ہے درود شریف پڑھیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو بہت ڈھیر سارا درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا کریں، اور سب خوش رہیں، نیگیٹو لوگوں سے دور رہیں. یہ بھی زندگی کا ایک ایکسپیرینس ہے. اپنا بہت خیال رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.